गोविंदा जिनका पोता खातून से चमट गया था। गोविंदा वही जिन है जिसने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को दौराने तूफ़ान तंग किया था। ये मुख्तसर कहानी मेरे पोते तैमूर ने, जिसकी उम्र 13 साल है, अपने दोस्त ज़ैन अली की वालिदा के बारे में सुनाई। ज़ैन अली की वालिदा नुसरत बीबी अपने बेटे की तरह तैमूर को बहुत चाहती और पसंद करती हैं। वो निहायत पाक-बाज़, खूबसूरत, नेक दिल और नफीस खातून है। जब नुसरत बीबी को बताया गया कि वो उम्मीद से है तो इसे, इसके मियाँ और सब घर वालों को बेइंतहाई खुशी हुई। इस खुशखबरी पर सारे घर में मुसर्रत का इजहार किया गया। नुसरत बीबी के मायके ससुराल वालों की तरफ से पूरा ध्यान रखा जा रहा था। इसके खाने पीने, खुराक का बड़ा अहतमाम किया जाता था। इसे किसी किस्म के कामकाज करने की इजाज़त न थी। अरसा बाद इस खानदान में औलाद की आमद थी। इसे छठा महीना था कि अचानक अज़ियतों और मसाइब में जकड़ी जा रही थी। हर वक्त चीख व पुकार, शोर शराबा, उछल कूद, सारे घर में दौड़े लगाना, अपने हाथों से चेहरे और जिस्म को ज़ख्मी करना, अपने चेहरे और जिस्म को ज़ख्मी करना। इसे खाने पीने का होश न था, किसी को पहचान न रही थी। एक कैफियत दिन ब दिन बढ़ती जा रही थी। इसके मियाँ और घर वाले बहुत परेशान थे। डॉक्टरों को दिखाया गया। वो बाकायदगी से, तवज्जो से इलाज मुआलिजा कर रहे थे, लेकिन मर्ज़ की तशख़ीस न हो रही थी। नुसरत दिन ब दिन कमज़ोर और हड्डियाँ का ढांचा बनती जा रही थी। बताया जा रहा था कि शाह जन्नत के असरात में है। इनका असबी साया है। आमलों से रजू किया गया। वो अपने अपने मुख्तलिफ तरीक़ों से अमलियात के ज़रिए अमल कर रहे थे। हर तऊज़ घंटे सब इस्तेमाल किए जा रहे थे, लेकिन सब बेफ़ायदा। घर का माहौल निहायत दिगरगो हालत में था। छोटे बड़े सब अहल खाना अस्तराब की हालत में थे। किसने इनका बताया कि शहर में एक अमलियात करने वाले शाह साहिब हैं, निहायत नेक सीरत, आला तालीम याफ्ता, बाशरीयत, बाअमल, बुज़ुर्ग, बाउम्र, 85 साल है। वो खुद बहुत बड़े जागीरदार हैं और वो फी सबील अल्लाह दरूद करते हैं। इनसे रजू किया गया। नुसरत बीबी को निहायत बिगड़ी और मखदूश हालत में इनके पास ले जाया गया। इन्होंने इसकी हालत ज़ात देखी, सब समझ गए। इतना बताया कि इन पर जिन्नात का साया है। वो निहायत ख़तरनाक जिन के असर में है। अगर इस जिन की शैतानी कारस्तानी से जान छुड़ाई जाए तो बीबी ठीक हो सकती है। नुसरत बीबी को इस मुसीबत से छुटकारा दिलाने पर पूरी तवज्जो दी गई। दौराने अमलिया शाह साहिब अपनी चुनी, जो खुद बाअमल अमला थी, हमेशा अपने साथ रखते थे। चूँकि वो ज़ईफ़ उम्र थी, जिस्मानी लिहाज से लाग़िब थी। दौराने अमलियात मरीज़ ऐसी हरकत करते हैं कि किसी के ख्वाबों में नहीं आते। इनकी पोती इस सिलसिले में इनकी मददगार थी। दूसरा, शाह साहब किसी गैर मुहर्रम को हाथ लगाना नामुनासिब समझते थे। शाह साहब ने सबको सिवाय अपनी पोती के बाहर निकाल दिया।
تسبیح، سورۃ یاسین، آیت الکرسی اور دیگر عملیات اپنے پاس رکھیں۔ زور زور سے نہایت پر درد آواز میں پڑھنے لگے۔ نصرت نے شور مچانا شروع کیا۔ وہ بار بار شاہ صاحب پر حملہ کر رہی تھی، ایک دو دفعہ انہیں زخمی کر دیا۔ اس موقع پر ان کی پوتی سنبھال دی رہی تھی۔ کوئی 1.5-2 گھنٹے بعد شاہ صاحب نصرت سے مخاطب ہوئے۔ وہ مخاطب تو نصرت سے تھے، لیکن اس کے ذریعے جن سے بات کر رہے تھے۔ کیوں شیطانی کھیل کھیل رہے ہو؟ اس بی بی نے تمہیں کیا تکلیف دی ہے؟ تم نے کیوں اسے عذاب میں مبتلا کر رہا ہے؟ اس کی جان چھوڑ دو، ورنہ میں تمہیں نیست و نابود کر دوں گا۔ نصرت اپنی زبان سے جن کے لہجے میں نازیبا الفاظ ادکار رہی تھی، وہ شاہ صاحب کو دھمکیاں دے رہی تھی۔ اس معاملے میں دخل نہ دو، ورنہ نقصان تمہارا ہوگا۔ اس کو اسی حالت میں چھوڑ دو، میں اسے کبھی ٹھیک نہ ہونے دوں گا۔ شاہ صاحب غصے کی حالت میں اسے دھمکا رہے تھے۔ لوہے کی لمبی سلاخ لے کر اسے بتایا کہ اس کے جسم اور روح کو پاش پاش کر دیں گے۔ ساتھ ہی ساتھ شاہ صاحب اپنے عملیات جاری رکھے ہوئے تھے۔ آخر 2 گھنٹے کی پڑھائی اور باہمی چپخلیش کے بعد جن نے اپنی شکست تسلیم کر لی، وہ مغلوب ہو چکا تھا۔ شاہ صاحب کے پڑھے گئے کلمات اور آیت کریمہ نے اس کی شیطانی حرکات کو قید اور جکڑ لیا تھا۔ شاہ صاحب کے استفسار پر جن نے بتایا کہ وہ گووندا جن کا پوتا ہے۔ گووندا جن جس نے حضرت نوح علیہ السلام کو کشتی کے دوران طوفان نے اپنے پاؤں کے انگوٹھے سے روک رکھا تھا۔ بحکم باری تعالیٰ حضرت نوح علیہ السلام نے اس کو ٹھکانے لگایا تھا۔ نصرت ایک رات اپنے گھر سے باہر کھیتوں کی طرف نکلی۔ ایک بہڑ کے درخت کے نیچے گزر رہی تھی۔ گزرتے ہوئے اس کے کھیلے بچوں کو اپنے پاؤں تلے روندا تھا اور زخمی کر دیا تھا۔ ہم نے ٹھان لیا تھا کہ اسے ہمیشہ عذاب و مصیبت میں گرفتار رکھیں گے۔ شاہ صاحب کے عمل میں ہم بے بس ہیں تو توبہ کرتے ہیں، اس بی بی کی جان چھوڑتے ہیں۔ بس اتنا خیال کریں کہ 10 دن تک مسلسل تازہ بکری کی کلیجہ کھاتی رہیں، اور پھر ان درختوں کی طرف رجوع نہ کریں۔ یہ کہتے ہوئے جن نے اس کی جان چھوڑ دی اور بتدریج اس کے قبضے سے آزاد ہوتے گئے۔ 2-3 دن بعد وہ بالکل تندرست ہو گئی، اپنی پرانی گھریلو زندگی کی طرف لوٹ گئی۔ 4 ماہ بعد اس نے خوبصورت بیٹے کو جنم دیا۔ آج وہ بیٹا زین علی ہے، جو تیمور کا مخلص دوست ہے۔ آیت الکرسی، سورۃ یاسین اور نیک پاک کلام کا اثار انہیں بچا گیا۔ شاہ صاحب کا شکر ادا کیا۔ انہوں نے یہ سب فی سبیل اللہ اور خدمت خلق کے جذبے کی ملحوظ خاطر کیا، بلکہ یہ پیشکش کی کہ نصرت کے لیے 10 روز تک ان کے گھر سے کلیجے بھیجے جائیں گے۔ ایک بات کی وضاحت ضرور ہے کہ آج کی سائنس اور ڈاکٹر جنات کو تسلیم نہیں کرتے، حالانکہ قرآن پاک میں بارہا بتایا گیا ہے کہ پناہ مانگتا ہوں
جن و انسان کے شر سے جس پر ایمان لانا واجب ہے۔ الحمدللہ۔